बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, हर मजहब कहता है हम हक पर हैं, हम सच्चे हैं। हिंदू कहते हैं, ईसाई कहते हैं, यहूदी कहते हैं, मुसलमान भी ये कहते हैं कि हम हक पर। अल्लाह ने सिर्फ एक ही मजहब बनाया है, एक ही दीन जो अल्लाह के नजदीक सही है वो इस्लाम। धर्म तो दुनिया में एक ही है, सनातन धर्म। I can prove to you that Islam is the one true religion in 45 seconds. हाँ बिल्कुल, हम हिंदू हैं। आप गर्व से कहें, हाँ Thank you so much. हमारा स्वभाव है ऐसा। One of my favorite scriptures in the Gospel of John is Yeshua's words where he said, I am the way, the truth, and the life. आखिर पता कैसे चले कि इन सब मज़ाहब में से सच्चा कौन है? क्या दीन इस्लाम के दावेदार, क्या हिंदू जो दावा करते हैं वो अपने दावे पर सच्चे भी हैं? और इस टॉपिक में ये बात याद रखिएगा कि हक सिर्फ और सिर्फ बोलने से ही साबित नहीं हो जाता, बल्कि हक तलाश करने के लिए, हक तक पहुंचने के लिए दलील चाहिए होती है, सबूत चाहिए होता है। हक को दिल से या फिर दिल की बातों से जाना नहीं जाता, बल्कि सबूत से जाना जाता है। हमारा दीन इस्लाम इस बात का दावेदार है। हक को तलाश करने में समझो, गौर करो, फिर हक तक पहुंचो। हमारा दीन इस्लाम इस बात का दावेदार नहीं है कि बस कबूल कर लो ना, बल्कि उसको सबूत के साथ इख्तियार करो, दलील के साथ इख्तियार करो। और यही वो बात है कि जो तमाम मज़हब से अलग कर देती है। अगर तुम वाकई ही हक की तलाश में हो तो ये ना देखो कि मैं किस घर से ताल्लुक रखता हूँ, मुसलमान है, हिंदू है, बल्कि नहीं, तुम सिर्फ और सिर्फ हक तलाश करो, दलील देखो कि अगर हम मुसलमान हैं तो मुसलमान दलील भी तलाश करते हैं कि हाँ हम सच पर हैं। अगर कोई हिंदू है तो वो अपने घर वालों को नहीं देखेगा, बल्कि अपने मजहब के बारे में दलीलें तलाश करेगा कि हम जिस भगवान को पूजते हैं क्या वो सच्चा भी है, क्या वो अता करने वाला भी है। अच्छा, आपने कभी ये सुना है कि कोई मुसलमान हिंदू हो जाए, कोई मुसलमान यहूदी हो जाए? आपने कभी सुना होगा? यकीनन नहीं सुना होगा, लेकिन आपने ये जरूर सुना होगा कि फलां हिंदू था अब मुसलमान हो गया है, फलां यहूदी था अब मुसलमान हो गया है, ईसाई था अब मुसलमान हो गया है। जरूर सुना होगा। और सिर्फ ना वो लोग ही मुसलमान से काफिर हो जाते हैं जो या तो पैसा कमाना चाहते हैं या फिर अपना प्यार जताना चाहते हैं, प्यार दिखाना चाहते हैं। सिर्फ वही लोग ही मुसलमानों में से हिंदू काफिर हो जाते हैं। लेकिन अगर कोई पक्का है, हक की तलाश में है, तो फिर आपने देखा होगा कि वो हिंदू मजहब छोड़कर, ईसाई मजहब छोड़कर, यहूदाना मजहब छोड़कर मुसलमान हो जाता है, क्योंकि उनको पता चल चुका है कि हक पर मुसलमान हैं, सच पर मुसलमान हैं, इनके पास जो दलीलें हैं वो सच्ची हैं, इनके पास जो अकायद हैं वो पक्के हैं। अब जो हिंदू से मुसलमान होता है, ईसाई से मुसलमान होता है, उसको पता चलता है ये जो मुसलमान है ना, ये एक खुदा की इबादत करते हैं और खालिस इबादत करते हैं, और वो फिर अपना मजहब छोड़कर मुसलमान हो जाता है। अच्छा, अब हमें नकली दलाइल भी देने चाहिए, क्योंकि हम दावे तो कर रहे हैं कि मुसलमान सच्चे हैं, मुसलमान हक पर हैं, तो हमें अब कुरान से भी दलील देनी चाहिए कि ये सच्चे हैं, मुसलमान सच्चे हैं। आ जाओ, अगर हिंदू हैं तो आ जाए, मुसलमान हो जाए, ईसाई हैं, यहूदी हैं तो आ जाए ना, मुसलमान हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरत ताहा में इरशाद फरमाता है, इन्ननी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, बस मेरी ही इबादत करो। फिर सूरत अल अंबिया में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, और हमने आपसे पहले जो भी रसूल भेजा उसी की तरफ वही की कि मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, बस
میری عبادت کرو. پھر اللہ تبارک و تعالی اس بارے میں ارشاد فرماتا ہے کہ جو میں نے کتاب نازل فرمائی ہے نا قرآن پاک، وہ بھی سچی ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اور آیت میں ارشاد فرماتا ہے لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید. اس میں نہ آگے سے باطل آ سکتا ہے نہ پیچھے سے، یہ حکمت والے تعریف کے لائق اللہ کی طرف سے نازل کی گئی یہ کتاب جو ہے قرآن پاک، اس کے بارے میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور اپنے انبیاء کے بارے میں فرماتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کوئی مرد کے باپ نہیں، لیکن وہ اللہ کے رسول اور آخری نبی ہیں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اور آیت میں ارشاد فرماتا ہے هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الذین کلہم. وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے تمام دینوں پر غالب کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ یہ کتاب سچی ہے، یہ رسول سچے ہیں، یہ انبیاء سچے ہیں. اب بھی وقت ہے پلٹ آؤ، لوٹ آؤ. اب فیصلہ تمہارا ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فیصلے کو سنو گے یا لوگوں کی باتیں سنو گے یا اپنی فیملی کی باتیں سنو گے کہ نا ان کی طرف نہ جانا. جو لوگ زیادہ باتیں کرتے ہیں نا حق کے بارے میں، وہ سچا نہیں، وہ حق نہیں ہے، بلکہ حق وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو، جو قرآن میں آیا ہو، وہ حق ہے. اچھا، جب تم اس قرآن کو پڑھنے آؤ گے نا تو تمام اختلافات ختم کر کے دل کی نظروں کے ساتھ پڑھنا، پھر تم بہتر پڑھ سکو گے، بہترین سمجھ سکو گے. اگر تم اختلاف کی نیت سے قرآن کھولو گے نا تم پھر جگہ جگہ اختلاف ہی سوچتے رہو گے. یہ بات نہیں، یہ غلط بات ہے، اس کو یہاں پر ایسا نہیں تھا ہونا چاہیے. لیکن اگر تم دل کی نظروں سے پڑھو گے تم کہو گے ہاں یہ سچ ہے. جہاں پر میں ایک دعویٰ کرتا ہوں کہ تم ایک دفعہ اپنی کتاب پڑھو اور ایک دفعہ مسلمانوں کی کتاب قرآن پاک سنو، پھر فیصلہ کرنا کیا سچا ہے کیا حق ہے. تمہیں قرآن سنتے جو لطف آئے گا، یاد رکھنا تم خود بول اٹھو گے سچا ہے یہ دین. پھر جہاں تمہیں سکون آیا وہاں رک جانا، وہی مذہب اختیار کر لینا. باقی اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اتر جائے میری بات آپ کے دل میں. ابھی کے لیے اجازت، ملیں گے ایک نئی ایپیسوڈ میں نئے جواب کے ساتھ آپ کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.